अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं परवेज संजीला। दोस्तों, सियासतदानों के हवाले से कहा जाता है कि पाकिस्तान के सियासतदान जो है उनके सीने में दिल नहीं है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि सिर्फ सियासतदान, यहाँ पे आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। तहरीक लब्बैक के हवाले से जो कुछ चल रहा है पिछले 10 दिन से, और उससे पहले 2-3 दफ़ा हो चुका है पाकिस्तान में, मज़ाक बन चुका हुआ है कि ये लोगों के जानो माल की हिफाजत करना। बेशक जो भी हुकूमत है उसका काम है। अगर वो नवाज शरीफ साहब के दौर में था, जब फैज़ाबाद पे ये धरना दिया गया था, तो मेरे ख्याल में उस वक़्त की हुकूमत ने किसी किस्म की कोई सख्ती नहीं की थी। जितने दिन रहे वहाँ पे, इनको किसी किस्म का कोई इन पे ऑपरेशन नहीं किया गया, सख्ती नहीं की गई, सिर्फ़ बर्दाश्त किया गया। ज़ाहिर है वो मॉडल टाउन वाला सानहा भुगत चुकी थी गवर्नमेंट, तो वो दूसरा कोई इस किस्म का अपने आप पे इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहती थी। तो उन्होंने पूरा इसको किसी किस्म की कोई सख्ती नहीं की। हाँ, तारीख ज़रूर है, उस वक़्त की अपोज़िशन ने जितनी इसको हवा दी, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो शाह महमूद कुरैशी साहब हों, चाहे वो दूसरी जितनी पार्टियाँ हों, उन्होंने जो-जो किया, वो भी एक तारीख का हिस्सा है। शेख रशीद साहब की उस वक़्त की आपकी वीडियोज़ याद होगी कि हुकूमत को वार्निंग दे रहा हूँ, वरना ये कर दूँगा, वो कर दूँगा, तहरीक रसूल या लब्बैक पे जान भी कुर्बान, वो ड्रामे सारे आप लोगों ने देखे। दोस्तों, और तो और उस वक़्त का मीडिया पल-पल की लाइव खबर, मरते लोगों को दिखाना, जो पुलिस पर जो तशद्दुद हो रहा था, उस वक़्त के जो जो धरना देने वाले लोग थे, वो पल-पल की खबरें। अगर कुछ चैनल्स तो ऐसे थे जो बाकायदा सवाब समझकर खाना भी दे रहे थे, जैसे 92 चैनल था, कुछ और चैनल थे, सवाब समझकर खाना भी दे रहे थे इनको। वो मुनाफ़िक़त थी। अगर उस वक़्त ऐसा ना किया जाता तो शायद आज ऐसा ना होता। लेकिन क्योंकि ये एक-एक दिन और एक-एक वक़्त का फ़ायदा उठाते हुए या फ़ायदा उठाने के लिए किया जाता है, तो फिर वो कैसे ना करते। मुझे अच्छी तरह से याद है उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, जो कि शाहिदा खान बासी थी, मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को कॉल की और कहा कि आप इनके खिलाफ ऑपरेशन करें। उन्होंने कहा जी हम अपने लोगों के खिलाफ ऑपरेशन नहीं कर सकते। मुझे आज बड़ा अफ़सोस हुआ जब मैं कल से ये खबरें सुन रहा हूँ कि रेंजर को पंजाब में लाया गया है और पंजाब पुलिस को रेंजर के अंडर कर दिया गया है। अब अंदाज़ा करें यहाँ पे हम किसको रोएँ, किससे शिकवा करें, किससे गिला करें, अवाम से करें, हुक्मरानों से करें, अदारों के सरबराहान से करें या मीडिया से करें। इस सारे जो ये सारी स्टोरी चल रही है, इसमें जो नुकसान है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अवाम का है। वो चाहे तहरीक लब्बैक की तरफ से हो या चाहे पुलिस की तरफ से हो, चाहे रेंजर की तरफ से हो। जानो माल का मैं आज भी देख रहा था कि एक नौजवान अफ़सर था, वो अल्लाह को प्यारा हुआ है। 2 दिन पहले अब शहीद किसको कहना है? जो तहरीक लब्बैक वालों की तरफ से मारे गए गोले की वजह से शहीद हुआ है, या पुलिस की वजह से जो गोला चलाया है उसके मारने की वजह से तहरीक लब्बैक का कारकुन शहीद हुआ है? शहीद कहना किसको है? लड़ाई है क्या? कौन इस बात पे मुत्फिक नहीं है कि तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह, तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह। हर मुसलमान की जान कुर्बान है अल्लाह के रसूल की हुर्मत पर। क्यों ऐसे मुआहदे किए गए जिन पर अमल दरामद मुमकिन नहीं था? क्यों उस वक़्त नहीं समझाया गया, या क्यों उस वक़्त ये बात नहीं डाली गई तहरीक लब्बैक के जो सरबराहान थे कि ये मुमकिन नहीं है कि हम सफ़ीर निकाल सकेंगे यहाँ से पाकिस्तान से। अगर एक सफ़ीर निकालेंगे तो हमारे लिए बहुत बड़े मसले हैं। ये क्यों नहीं किया गया? उस वक़्त क्या किया जाता रहा? शेख रशीद की सिर्फ़ आपको मैं चंद क्लिप सुनाता हूँ, बाकी तो आप छोड़ ही दीजिए, सुनिए ज़रा। एक्ट 1997 के रूल 11B के तहत तहरीके लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने का फैसला किया गया है। हमने उनको बैन नहीं किया हुआ। इलेक्शन वो लड़ रहे हैं हर जगह, अपने निशान पे लड़ रहे हैं। लॉ मिनिस्टर और हमारे सेक्रेटरी बैठे हुए हैं ताकि नोटिफिकेशन जारी हो जाए TLP पर पाबंदी लगाने का। TLP से बातचीत चल पड़ी है और अल्लाह से उम्मीद है कि TLP से मामलात खुश असलूबी से तय पा जाएंगे। मजबूरी की हालत में समझता हूं कि ये मिलिटेंट हो चुके हैं। सादोकी में इन्होंने क्लाशन कोफों से पुलिस पर फायरिंग की। पुलिस नत्ती थी, उनके पास लाठियां थी, जिसमें 3 जवान हमारे शहीद हो गए, 70 जख्मी हैं। 70 में से 8 की हालत तशवीशनाक है। मैं हुकूमत को आखिरी वार्निंग देना चाहता हूं, वरना इस मुल्क में लब्बैक या रसूल अल्लाह की ऐसी तहरीक चलेगी, अकल के नाखन ले लें, वरना ये तुम्हारी हुई लूटी हुई दौलत भी काम नहीं आएगी। ये फरसूदा निजाम को भी आग लगा देंगे और उस सारी सोचों का पाकिस्तान में जिंदा रहना मुश्किल कर देंगे। हम मर मिटेंगे,
انہی سوچوں کا، انہی تضادات کا نتیجہ تھا کہ میں یہی بات کر رہا تھا کہ یہ سوچیں، یہ تضادات اور یہ منافقت کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ آپ نے شیر شید صاحب کے ایک منٹ کے کلپ میں 50 کلا بازی ان کو کھاتے دیکھا ہے، کبھی وہ یہ کر رہے ہیں، کبھی وہ کر رہے ہیں، کبھی یہ کر رہے ہیں، کبھی وہ کر رہے ہیں، اور اس کا نقصان پاکستان کی معیشت، پاکستان کے رہائشیوں، شہریوں کے جان و مال کا نقصان کتنا زیادہ ہے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ جی ٹی روڈ کو پچھلے 7 دن سے بند کیا گیا، یہ واحد ٹرنک جی ٹی روڈ ہے جس پہ آپ کی پورا ایک طرف کا پاکستان دوسرے طرف کے پاکستان آتا جاتا ہے۔ کیا کیا جائے، کس کو کہا جائے؟ اس وقت کی اپوزیشن کے جو رول تھا اس کی وجہ سے اگر دیکھا جائے تو سیاستدان اپنی جانیں بچاتے پھر رہے تھے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو جناب احسن اقبال چوری صاحب کو باقاعدہ فائر لگا تھا، ان کی جان جاتے جاتے بچی تھی۔ اور احسن اقبال صاحب کس کے بیٹے ہیں؟ شاید آپ کو پتا ہو کس خاندان سے ہیں جنہوں نے یہ قانون کے لیے کیا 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 ہوا ہے، اور ان کو بھی ثابت کرنا پڑا کہ وہ تحریک لبیک کے لیے اپنی جان دے سکتے ہیں، اور وہ جان دیتے دیتے بچے، شہید ہوتے ہوتے بچے۔ اس لیول پر کھینچ کے لے گئے تھے۔ میڈیا میں اگر آپ دیکھیں جو مین سٹریم میڈیا تھا وہ تو تھا ہی تھا، ایک گیلے تیتر کے نام سے مشہور ہے، عمران خان صاحب اینکر ہے، اگر ان کو دیکھیں اس وقت وہ کیا کہتے تھے، وہ کلپ بھی چلایا جا سکتا ہے، بٹ اب اس کا کیا فائدہ؟ آپ لوگوں نے سنا ہے کہ یہ تحریک لباک ایسے ایسے، اور پھر دوبارہ جب پچھلے 2 4 6 مہینے پہلے آئے تھے تو اس وقت وہ کیا کہتے تھے کہ یہ دہشت گرد ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج پاکستان پنجاب میں ہم نے اپنے زندگی میں کم از کم، میں نے میری جو زندگی ہے اس میں 40 45 سال میں کبھی نہیں سنا تھا کہ رینجر آئی ہے۔ آج رینجر بھی آ چکی ہے، صرف اور صرف ان لوگوں کو قابو کرنے کے لیے جن لوگوں کے بارے میں الزام لگتا ہے کہ آپ نے خود پالا ہے، خود بنائے ہیں، یہ آپ کے لیے پالک بچے ہیں، جب آپ چاہیں ان کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ملک میں ہو کیا رہا ہے؟ ملک میں اگر دیکھا جائے تو نوٹیفیکیشن چیف آف آرمی سٹاف کون بنے گا، ڈی جی ایس آئی کون بنے گا، کور کمانڈر کون بنے گا، عمران خان کی حکومت کتنی چلے گی، یہ مسائل چل رہے ہیں۔ ان چیزوں کو کہا یہ جا رہا ہے، کل کے ہمارے پرو میں کہا گیا، ان کو ہائیڈ کرنے کے لیے، لوگوں سے چھپانے کے لیے، پردہ ڈالنے کے لیے، پش پش ڈالنے کے لیے ایک نئی طرح کا ڈرامہ کیا ہے تاکہ کوئی یہ بات کہہ نہ سکے کہ مہنگائی ہے۔ اپوزیشن ایک بالکل بڑی جان فشانی سے عوام کے لیے سڑکوں پر نکل آئی تھی، ہر شہر میں اپوزیشن کی ہر جماعت مظاہرے کاری تھی مہنگائی کے خلاف۔ کوئی پتہ نہیں کسی کو مہنگائی کدھر گئی ہے۔ 4 دن آپ نے کرکٹ کے چکر میں ٹی وی بزی رکھے، تحریک انصاف والوں کی کوئی آواز نہیں نکلی، وہ بالکل ایک جگہ پہ بیٹھے رہے۔ جیسے ہی نیوزی لینڈ کا کرکٹ کا میچ ختم ہوا، تحریک انصاف والے پھر تحریک لبیک والے پھر کھڑے ہو گئے، اور پھر وہاں پہ کاموں کی، سادوں کی لڑائی جھگڑے اور یہ چیزیں چلنی شروع ہوگی۔ منافقت جب تک اس معاشرے سے ختم نہیں ہوگی تب تک کچھ نہیں ہو سکتا۔ نیچے سے لے کے اوپر تک بڑے سے بڑی کرسی پہ بیٹھے ہوئے جو اس وقت ملک کے حکمران ہیں یا سربراہان ہیں، منافقت جب تک اندر سے نہیں نکالیں گے، سچے پاکستانی نہیں بنیں گے، اس وقت تک کچھ نہیں ہو سکتا۔ تحریک لبیک والوں سے بھی ہاتھ جوڑ کر یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ خدا را وہ بھی کچھ خیال کر لیں۔ یہ ملک اتنا ہی ان کا ہے جتنا کہ ان سیکورٹی ادارے والوں کا، اور سیکورٹی ادارے والوں کو بھی چاہیے کہ اپنے لوگوں پہ فائر نہ کرے، اپنے لوگوں کو شہید نہ کرے۔ کس کو شہید کر رہے ہیں؟ اتنا ہی شوق ہے لڑنے مرنے جھگڑنے، تو چلیں کسی بارڈر پہ چلے جائیں، اپنے ہی لوگوں کو مار کے آپ کو کیا ملے گا؟ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات میرے ملک پر، سونے ملک پر رحم کرے، لیکن اینڈ آف ڈے پہ میں اتنا سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ لوگوں کے اندر سے منافقت نہیں نکلے گی تب تک کچھ نہیں ہو سکتا۔ دوستو بہت شکریہ، اپنا خیال